नहीं आया, कोई लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, ये है ही। अब तो सारा कुछ नवाज शरीफ के इमा पे हो रहा है। वो आइन से बालातर है, वो कानून से बालातर है। नून लीग और चीफ इलेक्शन कमिश्नर क्या, हुकूमत क्या, वो जो पीछे हैं हुक्मरानों के वो क्या, सब इस वक्त उनके सर झुके हुए हैं नवाज शरीफ के आगे। वो बादशाह है, वो आके दरबार में तख्त पे बैठेगा, कोई कानून उसके रास्ते में नहीं आएगा। हाँ, अगर कानून और आइन होगा फिर वो ताहयात नाअहल है। जब तक कोई आइन में तरमीम नहीं की जाती, आइन में तरमीम इसलिए नहीं हो सकती कि कौमी असम्बली नहीं है। कौमी असम्बली नहीं है तो आइन में तरमीम, कौमी असम्बली की 2/3 अक्सरियत नहीं हो सकती। 2/3 अक्सरियत नहीं है तो तरमीम नहीं हो सकती। तरमीम ना हो तो नवाज शरीफ की सज़ा ताहयात जो सुप्रीम कोर्ट ने आइन के तहत दी है उस पर कोई रियायत नहीं हो सकती। अब ये तो कानून और आइन है, पर अभी तक कानून और आइन बांदी बने हुए हैं नवाज शरीफ के। उसको हर सहूलत मिली है वापस आने की। एक मुजरिम को जो हाई कमिश्नर ने लंदन से उसको सी ऑफ किया है, उस हाई कमिश्नर पे भी दफ़ा 216 ताज़ीरात पाकिस्तान लगनी चाहिए फॉर हार्बरिंग और फैसिलिटेटिंग ए कॉन्विक्ट। तो सब अफगान महाजरीन को वापस भिजवाया जा रहा है। अब जिनमें 31 अक्टूबर तक तो खुद चले गए रज़ाकाराना तौर पर, ठीक, जो नहीं गए अब उनको ज़बरदस्ती जो है वो भेजा जा रहा है। इसको किस तरह नजर में कि क्या पाकिस्तान के लिए एकदम बेहतर है, कोई और रास्ता इख्तियार करना चाहिए? ये पता नहीं किसको, किस सूफी को या अफलातून को ये ख्याल आया है कि इनको बाहर भेजो। जो बंदा पैदा यहाँ हुआ है, माँ बाप उसके आए हैं महाजर बन के, वो पैदा यहाँ हुआ है, उस स्कूल में यहाँ गया, वो 5वीं तक पढ़ा या 10वीं तक या 12वीं तक उस स्कूल में यहाँ गया है। उसने कारोबार अपना छोटा मोटा कर लिया है, उसने कबाब की दुकान लगाई हुई है, वो ट्रक चला रहा है, उसने मकान यहाँ बनाया हुआ है, उसका ख़ानदान हो गया है, उसने शादी कर ली है, उसकी बच्चे हैं। उसको आप किस तरह उठा के और कह सकते हो कि जाओ? यहाँ तो अफरा तफरी फैलेगी इससे, यहाँ तो खाना जंगी की ये अलामत है। तो इस पे रिव्यू करना चाहिए गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट को ये चाहिए मेरी निगाह में कि ज़रूर इनको डॉक्यूमेंट करें, ज़रूर डॉक्यूमेंट करें। इनके पांचों उंगलियों के निशान, इनकी आँखों की जो का रिकॉर्ड है, ये सब करें। उनके वल्दियत, उनकी शजरा, वो सब रखें, वो रिकॉर्ड करें। अलहदा इनके लिए एक कार्ड बनाएं जो इनका कार्ड हो अफ़गानिस्तान का। एक भी इन्होंने पहले बनाया हुआ है, पर ज़ाहिर है उससे ये मुतमईन नहीं है। मैं तो कहता हूँ कि उनका कोई राशन भी लगा दो कार्ड बनाने के लिए साथ। एक दो नहीं, रिकॉर्ड पे आना चाहिए ना। बात तो ये कि रिकॉर्ड पे आना चाहिए। बात ये नहीं है कि बीवी बच्चों को आप उठा के ट्रक में डाल के और सरहद पार छोड़ के आएंगे। अब ये तो वो बंदा लड़ेगा अपने घर के लिए, अपने ख़ानदान के लिए। लोग लड़ते हैं, लोग असला तान लेते हैं। तो ये एक इनको अभी भी चाहिए। गवर्नमेंट ने जितने रज़ाकाराना तौर पे जाना चाहते थे, 1-1.25 लाख 1.5 लाख चला गया। अब मसला है बाकी 30 लाख का। वो 30 लाख आपको किन ट्रकों में डाल के और उनको लेके जाएंगे और भेज। जिसको आप कहेंगे कि तुम अफगानी हो, कहेंगे मैं नहीं हूँ अफगानी। तुम पश्तो बोलते हो तो पठान भी हो सकता है। सो ये एक बड़ा क्राइसिस है। और जिनीवा कमीशन ऑन कन्वेंशन ऑन रेफ्यूजीज जो 1948 की है, उसकी भी ये खिलाफ वर्जी होगी। अच्छा, तो सब इमरान खान का अब मौजूदा सूरत हाल में कोई मुस्तकबिल नज़र आ रहा है आपके ख्याल में? क्या वो सियासी जो
کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ شاید وہ بائیکاٹ کر دیں, ان کا نشان نہیں ہوگا, ممکن ہے ان کو الیکشن میں حصہ لینے نہ دیا جائے. تو یہ بتائیں کہ کیا آیا آپ کو اب نظر آ رہا ہے کہ ان الیکشن میں کوئی جو ہے وہ عمران خان جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کر پائے گی, اس کی جماعت اور کوئی کارکردگی دکھا پائے گی یا نہیں؟ عمران خان کو اگر انہوں نے حصہ نہ لینے دیا اور آزاد سے حصہ نہ لینے دیا, نواز شریف کانوکٹ وہ پھر رہا ہے باہر, تو عمران خان کو بھی وہ سہولت دینی پڑے گی. اور اگر نہ دی تو میں آپ کو بتاؤں یہ بالکل متنازع ہوگا الیکشن, بالکل متنازع ہوگا. یہ لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, وہ مریم والی لیول پلینگ فیلڈ نہیں کہ جو کہتی تھی الیکشن ہوں گے, الیکشن میں حصہ لیں گے, پر پہلے فتنے کو آپ گرفتار کریں اور سزا دیں, پھر میاں صاحب کو آپ بری کریں سارے مقدمات میں, پھر میاں صاحب آئے گا. تو وہ بری بھی ہو گیا سب میں اور ہوتا جا رہا ہے, اور فتنہ بھی اندر ہے, تو ان کے لیے تو لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی. بٹ عوام میں یہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی. یہ جتنا خوار کریں گے عمران خان کو اتنا ہی اس کا قد بڑھے گا. اور یہ ووٹر جو ہے, ووٹر کو بڑے طریقوں سے اس کو اس پہ لایا جا سکتا ہے کہ اس الیکشن کو وہ بڑی خوبی سے متنازع بنا دے. مثلا یہ بلے کا نشان نہیں رکھتے تو ووٹر جائے گا, مجھے یقین ہے ووٹر جائے گا. یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کریں تو ہم تو ووٹر بھیجیں گے, ہم بائیکاٹ نہیں کریں گے. ووٹر جائے گا, نشان نہیں پائے گا اپنے کینڈیڈیٹ کا, 2-3 ٹھپے لگا کے آ جائے گا اور ڈال دے گا وہ ووٹ. اور 2-3 ٹھپے والے اگر بڑھ گئے جو کینڈیڈیٹس کو ملے ہوئے ہیں تو وہ الیکشن کا رہے گا. سر یہ بتائیے گا کہ عمران خان کو جو زہر دینے کی جیل میں باتیں کریں اس میں کتنی صداقت ہے؟ یار مجھے پتہ نہیں صداقت ہے کہ نہیں, میں اس میں کیا کہہ سکتا ہوں. پر اگر کوئی یہ تشویش ہے کسی کو تو اس کا تدارک کرنا چاہیے, حکومت کا فرض ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عمران کا جو یہ ٹرائل ہو رہا ہے جیل کے اندر, حکم ہوا ہے کہ ان کیمرہ نہیں ہونا, اور اس کو ان کیمرہ انہوں نے جیل ٹرائل کر کے کر دیا کہ عمران خان کو سیکیورٹی کی بڑی پرابلم ہے. دیکھو یہ ریاست کا کام ہے. میں وزیر داخلہ ہوتا تو میں ان دونوں تقاضوں کو پورا کرتا. پہلا تقاضا ہوتا کہ یہ اوپن ٹرائل ہونا ہے, اوپن ٹرائل. دوسرا تقاضا ہوتا کہ جو ملزم ہے اس کی سیکیورٹی, اس کو بڑا خدشہ ہے, وہ سیکیورٹی اس کی کھلی ہونی چاہیے. اب اس کے لیے طریقہ یہ ہے, سیکیورٹی سخت ہونی چاہیے. اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ آپ جیل کے اندر کے پریمیسز کے اندر ہی بٹ اوپن ٹرائل کریں, لوگ جا سکیں. آپ آدھے کارڈ 100 سیٹیں رکھیں, آدھے کارڈ آپ دیں ملزم کو, آدھے کارڈ دیں پروسیکیوشن کو. وہ اپنے صافی بھی جو منگانا چاہے وہ اس پہ منائے, اپنے خاندان کے لوگ جو لانا چاہے وہ رپورٹ وہاں سے ہو. وہاں سے پریس میں اگر ہر لفظ پریس میں نہیں آ سکتا تو وہ کیمرہ ٹرائل ہو جائے. سر ایک کوشچن ہے, عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بایو میٹرک کرنے گئے تھے اور جس انداز سے ان کو وہاں سے کڈنیپ کیا گیا, تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کیوں نہیں لگایا ان ہستیوں پہ جنہوں نے انہیں کڈنیپ کیا؟ نہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ تو میاں نواز شریف کے کیمپ میں ہے, اور وہ آپ دیکھ لیں کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب یہ ایک فیصلہ دیتے ہیں نواز شریف کے کیس میں کی درخواست پہ 2021 میں یہ فیصلہ دیتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ وہ چونکہ مفرور ہے, he has lost the right to audience, اس کو عدالت کے سامنے پیش ہونے کی کوئی اختیار ہی نہیں ہے, اور اٹارنی کے ذریعے تو ہو ہی نہیں سکتا. اس کو وہ پہلے جیل میں داخل ہو, وہاں پہنچے. ایک کانوکٹ کا مقام کیا ہے؟ وہ جیل ہے, وہ جیل جائے,
जेल में बंद हो जाए, फिर वो कोई दरखास्त उसने देनी है तो दे, फिर हम उस पर सोचेंगे। बाहर से उसको कोई रिलीफ नहीं मिल सकती, वो जेल के बाहर हो ले। ये आप फरमाते हैं नवाज शरीफ बनाम स्टेट को, और इसकी रिपोर्ट जो है पीएलडी में, वो है पीएलडी 2022 सुप्रीम कोर्ट पेज 13, सॉरी सुप्रीम कोर्ट नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, ये आमर फारूक साहब की जजमेंट, चीफ जस्टिस है, पेज 13, ये आप देख सकते हैं। वहाँ उन्होंने कहा है कि इसको कोई रिलीफ दी ही नहीं जा सकती जब तक मफरूर है। और वही जज साहब नवाज शरीफ को इस तरह रिसीव करते हैं कि बायोमेट्रिक्स की भी मशीनें उनके मातहत अफसर लेके जाके और नवाज शरीफ से करवा रहे हैं, वो एयरपोर्ट पे जाके। तो ये इस तरह चलेगा नहीं, इस तरह चलेगा नहीं। और जितना आप किसी भी लीडर को दबाने की कोशिश करेंगे, वो उतना ही उसका कद बढ़ता जाएगा। और ये इनकी प्रॉब्लम है नून लीग की, कि ये उसको कहते हैं दबाओ, वो और ऊंचा होता जाता है, फिर ये उससे डरते हैं, फिर डरना शुरू हो जाते हैं। और फिर ये इन्होंने मियां नवाज शरीफ ने क्यों नहीं डिमांड किया कि इलेक्शन कराओ? ये तो कादी फैदी साहब ने कर दिया है, सख्ती डाल। वो उनको पहले कहना चाहिए था कि इलेक्शन हो, जल्दी हो, क्योंकि वो खौफजदा है नून वाले इमरान खान से। बहुत शुक्रिया।